You are watching Maulana Anis Bilgrami. Please subscribe. Also, don't forget to like, comment, and share. हज़रात मोहतरम, हम लोग चल रहे हैं जहाँ सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम आराम फरमा है और आपके साहबजादे हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम आराम फरमा है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के साहबजादे हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम आराम फरमा है। इसी तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अहलिया हज़रत सारा और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की अहलिया हज़रत रिफ़्क़ा और हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम की अहलिया बिला यहाँ आराम फरमा है और भी इनके ख़ानदान के लोग यहाँ आराम फरमा है। तो अभी देखिए मेन गेट है, यहाँ लिखा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इब्राहीम खलीलुल्लाह। क्या लिखा है? पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इब्राहीम खलीलुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ से मस्जिद शुरू हो गई है, पढ़िए बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिक। ये मस्जिद इब्राहीमी में हम दाखिल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये दरवाज़ा है मस्जिद इब्राहीमी का और अंदर जो मिंबर रखा हुआ है वो ओरिजिनल मिंबर है सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का रखवाया हुआ, जिसमें 5000 टुकड़े हैं लकड़ी के। कैसे उसको तैयार किया गया है आप उसको देखेंगे इंशाअल्लाह। और ये मस्जिद इब्राहीमी का अंदरूनी हिस्सा है। सामने मेहराब है, दाईं जानिब मिंबर है और माशाल्लाह ये दाईं जानिब आप हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की कब्र देख रहे हैं और ये मस्जिद इब्राहीमी की मेहराब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अहलि बैतिहि अजमईन अम्मा बाद। हज़रात मुहतरम, ये हमारी और आपकी सादत की खुशबख्ती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें और आपको आज मस्जिद इब्राहीमी में हाज़िर होने की तौफ़ीक़ अता फरमाई। यहाँ सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम आराम फरमा है, आपके साहबजादे हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम यहीं आराम फरमा है। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की अहलिया मोहतरमा हज़रत रिफ़्क़ा अलैहिस्सलाम यहाँ आराम फरमा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अहलिया मोहतरमा हज़रत सारा अलैहिस्सलाम यहाँ आराम फरमा है और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के साहबजादे हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम भी यहीं आराम फरमा है और हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम की अहलिया हज़रत लिया अलैहिस्सलाम भी यही आराम फरमा है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी यहीं पैदा हुए थे और आपके भाइयों ने यहीं से ले जाकर यहाँ से तकरीबन 2-2.5 किलोमीटर के फासले पर वो कुआं है जहाँ जिसमें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उन लोगों ने डाला था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो हालात पैदा किए कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कुएं से निकाले गए और मिस्र के बाज़ार में आपको बेच दिया गया। फिर कैद खाने की सोबतें झेलते हुए आप मिस्र के बादशाह बन जाते हैं। जब आपका विसाल हुआ तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने विसाल से पहले ये वसीयत की थी कि ऐ बनु इसराइल, जब कभी तुम मिस्र से जाना तुम मुझे यहाँ अकेले मत छोड़ देना, मुझे भी अपने साथ ले जाना। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का विसाल हो गया और आपको दफन कर दिया गया। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना आता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में बनु इसराइल को जिन हालात से गुज़रना पड़ रहा था वो कुरान और हदीस के हवालों से आपके इल्म में यकीनन होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनु इसराइल के लिए नजात दहिंदा बनाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा। फिर वो वक्त आ ही गया कि फ़िरऔन को मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में शिकस्त फाश का सामना करना पड़ा था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रातों रात बनु इसराइल को लेकर मिस्र से चल पड़े। वअवहैना इला मूसा अन अस्रि बिइबादी, हमने मूसा के पास वही भेजी कि ए मूसा, मेरे बंदों को लेकर रातों रात यहाँ से निकल जाइए। तो मूसा अलैहिस्सलाम और भी बनु इसराइल को लेकर वहाँ से चले। आपके साथ तकरीबन 6 लाख इंसान थे। आप उनको लेके चले।
فرعون نے آپ کا تعاقب کیا، یہاں تک کہ موسیٰ علیہ السلام نے بحر قلزم پہ اپنا عصا مارا اور بحر قلزم پھٹ گیا، اس کا پانی دیواروں کی طرح کھڑا ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم بنو اسرائیل کو لے کے پار ہو گئے۔ فرعون اپنی فوج کے ساتھ میں اندر داخل ہوا، اللہ نے اس کو غرقاب کر دیا۔ تو جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کے چلے تھے مصر سے، تو راستہ نہیں مل رہا تھا۔ کسی شخص نے کہا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی وصیت یہ تھی کہ اے بنو اسرائیل، جب کبھی تم مصر سے جانا تو مجھے یہاں نہ چھوڑنا، مجھے بھی اپنے ساتھ لے جانا۔ یہ اللہ کا غیبی نظام ہے۔ جب راستہ نہیں مل رہا تھا تو آپ کو آگاہی دی گئی کہ حضرت یوسف علیہ السلام اسی مقام پہ دفن ہے مصر میں کہیں، پتہ نہیں معلوم ہے کہاں دفن ہے۔ اور یوسف علیہ السلام کی وصیت یہ تھی کہ جب جانا تو ہمیں بھی لے جانا، ہمیں یہاں اکیلا مت چھوڑنا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اب تحقیقات کرو کہ ان کی قبر کہاں پر ہے اور کہاں وہ دفن ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ صرف ایک اکیلی خاتون ہے بڑھیا، اسے ہی معلوم ہے کہ وہ قبر کہاں پر ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ بتاؤ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کہاں ہے؟ تو اس بڑھیا نے کہا کہ بتاؤں گی ضرور، لیکن مجھے اس کا معاوضہ چاہیے، فری میں نہیں بتاؤں۔ ساری باتیں آپ مجھ سے فری میں سن رہے ہیں نا۔ بڑھیا کتنی سمجھدار تھی۔ دعائیں دیں گے انشاءاللہ، بہت بڑا معاوضہ دعا آپ کی صحت اور اس کے لیے جو ہے یہی سب سے بڑی جزا۔ تو بڑھیا نہ جانے کتنی ہوشیار تھی، اس نے کہا کہ پتہ ضرور بتاؤں گی لیکن مجھے اس کا صلہ چاہیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بتاؤ تمہارا مطالبہ کیا ہے؟ وہ بڑھیا نے بھی کچھ نہیں مانگا تھا، جیسے میں آپ کا دعاؤں کا طلبگار ہوں، آپ کی دعاؤں کا طلبگار ہوں، اور آپ نے دعائیں دی ہیں، اب دیتے رہیں گے انشاءاللہ۔ ایسے ہی بڑھیا نے جو صلہ مانگا ہے اس کا تعلق دنیا کے جاہ و جلال یا دنیا کے خزانوں سے نہیں ہے۔ اس بڑھیا نے کہا کہ بس مجھے صلہ یہ چاہیے کہ جنت میں آپ کا ساتھ مجھے اب آپ کے قریب جنت چاہتی ہے، جہاں پہ جنت آپ کی ہو اسی کے قریب جنت چاہتی ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ اتھارٹی تو میرے پاس نہیں ہے، یہ تو اللہ کے پاس ہے نا، میں اپنے اللہ سے پوچھتا ہوں، اللہ جو کہیں گے میں تمہیں بتا دوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے گزارش کی کہ یا اللہ یہ بڑھیا حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر بتانے کا صلہ یہ مانگ رہی ہے کہ یہ میرے پاس جنت چاہیے۔ میرے اللہ نے کہا کہ موسیٰ سودا کرو، کوئی دقت نہیں۔ تب جا کے بڑھیا نے بتایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام اس مقام پہ مدفون ہیں۔ پھر آپ کی لاش کو نکالا گیا، تابوت پانی ہٹا کر کے زمین کھودی گئی، اس کے اندر سے تابوت نکلا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام کے اس جسد مبارک کو لے کر چلے مصر سے، اور پھر یوشع علیہ السلام نے جب اس علاقے کو فتح کیا تو یوشع علیہ السلام نے آپ کو لا کے آپ کے آباء و اجداد کے قدموں میں دفن کر دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ احاطہ الگ ہے، اور جہاں سے ہم لوگ داخل ہوئے تھے سب سے پہلی قبر وہاں سے حضرت یوسف علیہ السلام کی پڑتی ہے، وہ جگہ خالی تھی، وہاں پہ حضرت یوسف علیہ السلام کو لا کے دفن کیا گیا۔ بات واضح ہو گئی۔ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ سیدنا یعقوب علیہ السلام جو حضرت یوسف علیہ السلام کے والد محترم تھے، وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا وصال بھی مصر میں ہی ہوا تھا، لیکن آپ کی وصیت یہ تھی کہ میں اپنے آباء و اجداد کے پاس جانا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میرے والد حضرت اسحاق علیہ السلام اور میرے دادا ابراہیم علیہ السلام جہاں دفن ہیں مجھے وہیں دفن کیا جائے۔ تب حضرت یعقوب علیہ السلام کی جسم مبارک کو مصر سے یہاں بھیجا گیا اور حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہاں دفن کیا گیا۔ تو یہی باپ کی تمنا بیٹے کے دل میں جاگ اٹھی کہ جب میرے والد کا انتقال مصر کی سرزمین پر ہوا اور وہ اپنے آباء و اجداد کی خدمت میں پہنچ گئے، تو بنو اسرائیل کو وصیت کی کہ اگر تم کو یہاں سے جانا پڑے اور مصر چھوڑنا پڑے تو مجھے اکیلے یہاں مت چھوڑنا، مجھے لے جانا اور مجھے میرے آباء و اجداد کے قدموں میں جا کے دفن کر دینا۔ اس طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام کا جسم مبارک یہاں پر آیا۔
तो अल्लाह ताला हम सब की हाज़िरी कबूल फरमाए, सलाम पेश किया है उसको कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, या अल्लाह हमारी जुमला सय्यियात को हसनात से मुबद्दल फरमा दे, या अल्लाह हमारी हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमा दे। या अल्लाह जब हम लोग अपने इलाकों से अपने वतनों से रवाना हुए थे, या अल्लाह सब ने कहा था दुआओं की गुजारिशें की थी, दुआओं की दरख्वास्त की थी। या अल्लाह जिन अहबाब ने मकासद के लिए दुआओं के लिए कहा था, या अल्लाह उन सब के जायज़ मकासद को जायज़ मुरादों को गैर से पूरा फरमा दे। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे और हम सबको अपना महबूब और मकबूल बंदा बना लीजिए। या अल्लाह दोनों जहान की सादतें अता फरमा दीजिए, दोनों जहान की सुरखुरी अता फरमा दीजिए, हर ज़िल्लत से हर परेशानी से हिफाजत फरमा दीजिए। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यतिही व अहलि बैतिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अब हम चल रहे हैं सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की खिदमत में और आपको सलाम पेश करेंगे। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हम लोग हाज़िरी दे रहे हैं। ये कदम मुबारक भी। पहले आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सलाम पेश करें। अस्सलामु अलैका या सय्यदना इब्राहीम। अस्सलामु अलैका या सय्यदना खलीलुल्लाह। यहाँ पर देखिए आप कदम शरीफ के निशानात हैं। यहाँ पे ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुबारक कदमों के निशानात हैं, वहाँ भी है और यहाँ। हाँ माशाल्लाह, सभी को मौका मिलना चाहिए। ये सामने हज़रत सारा अलैहिस्सलाम आराम फरमा है। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अहलिया मुहतरमा हैं और इन्हीं के बतन से हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। यही वो अजीम खातून हैं जिनको बेटे की खुशखबरी देने के लिए अल्लाह ने फ़रिश्तों को भेजा था। तो हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की खिदमत में फ़रिश्ते आए थे और इसहाक़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशखबरी दी थी। आप सलाम पेश करें। अस्सलामु अलैकुम या सय्यदा सारा रज़ियल्लाहु अन्की व अर्ज़ाकी। यहाँ लिखा हुआ भी है हादा मकाम सय्यदा सारा रज़ियल्लाहु अन्हा ज़ौजतु नबिय्यिल्लाह इब्राहीम अल खलील अलैहिस्सलाम। यानी ये सय्यदा सारा रज़ियल्लाहु अन्हा का मकाम है जो अल्लाह के खलील इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी है। अब हम चल रहे हैं हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम और उनकी अहलिया हज़रत रिफ़क़ा। नबी इसहाक़ अलैहिस्सलाम की ये कब्र है, तो हम अब हज़रत की बारगाह में पहुँचकर सलाम पेश करेंगे। अब हम लोग हाज़िर हो गए हैं हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की कब्र पे। हज़रत को सलाम पेश करें। अस्सलामु अलैकुम या सय्यदना इसहाक़। हज़रत रिफ़क़ा हैं ये, जो नबी इसहाक़ अलैहिस्सलाम की अहलिया हैं। अब हम इनकी बारगाह में सलाम पेश करते हैं। अस्सलामु अलैकुम या सय्यदा रिफ़क़ा। ये हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की अहलिया मुहतरमा है और हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम किसके बेटे हैं? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ये जो दरवाज़ा है इसके पीछे हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक है और हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम की जो अहलिया हैं यानी हज़रत लिया, ये वो भी यहीं आराम फरमा हैं। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साहबजादे हैं हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम, जो अंदरून मस्जिद आराम फरमा हैं। उनके बेटे हैं याक़ूब अलैहिस्सलाम और इन्हीं के वो 12 बेटे थे कि जिनमें से यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा था कि 11 सितारे उनको सजदा कर रहे हैं, चाँद और सूरज उनको सजदा कर रहे हैं। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम इसी शहर में पैदा हुए थे और उनके भाइयों ने यहीं से ले जाकर तकरीबन 2-2.5 किलोमीटर के फासले पर वो जंगल है जिसमें वो कुआँ है जिसमें आपको यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को डाला गया था। खैर, सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलैका या सय्यदना याक़ूब। अस्सलामु अलैकी या सय्यदा लिया। अब मैं आपको एक तहखाना दिखाता हूँ। तहखाने के नीचे इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दीगर ख़ानदान मदफून है। ये सच नहीं है, आप तो बहुत चढ़ के आए हैं ना।
قبریں تو نیچے ہیں، یہ اوپر علامت بنی ہوئی ہے، اتنا جو آپ چڑھ کے آئے ہیں تو قبریں تو فرش پہ ہوتی ہیں نا، تو بالکل نیچے یہاں پہ ایک تہخانہ ہے، وہ آپ کو دکھاؤں گا ابھی، اس کے نیچے مزید قبریں ہیں جو ابراہیم علیہ السلام کے خاندان سے ان کا تعلق ہے۔ آپ نے کنعان سنا ہوگا نا، کنعان سنا ہے، کنعان بستی میں آپ کھڑے، اسی بستی کا نام ہے کنعان، بعد میں ابراہیم علیہ السلام کی نسبت سے اس کو مدینۃ الخلیل کہا جانے لگا۔ آئیے اب ہم چل رہے ہیں اس غار کی طرف، یہ غار شریف کہلاتا ہے، اور اسی غار شریف کے اندر اگر آپ جھانک کے دیکھیں گے تو نیچے تہ خانے میں بہت ساری قبریں ہیں۔ اس کو غار شریف اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس کے نیچے سے وہ حصہ نظر آتا ہے جو نیچے بالکل اوپن ہے، اور وہاں پر اور قبریں بھی بنی ہوئی ہیں۔ آپ ادھر جائیں سیدھی صاحب، یہ لے لیں، غار شریف کا حصہ ہے یہ، اس کا نام ہے غار شریف، اور یہاں سے نیچے اس کو جب ڈھکن کو کھول دیتے ہیں تو پھر نیچے کی وہ قبریں نظر آتی ہیں۔ اچھا، اب خاص طور پہ دھیان دیجئے گا، ابراہیم علیہ السلام کے جو صاحبزادے ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام، ان کی قبر یہاں پہ ہے، ٹھیک اسی کے سامنے وہاں اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قبر ہے، ٹھیک آمنے سامنے باپ بیٹے ہو گئے۔ اچھا، ان کی اہلیہ یہاں پہ آرام فرما ہیں، تو ٹھیک اس کے سامنے وہاں حضرت سارہ آرام فرما ہے، تو ابراہیم علیہ السلام کی قبر وہاں ہو گئی، ان کے ٹھیک سامنے کس کی قبر ہے؟ حضرت سارہ کی، جو ان کی اہلیہ ہے۔ ادھر ابراہیم علیہ السلام کی قبر ہے، ان کے ٹھیک سامنے ان کے بیٹے اسحاق علیہ السلام کی قبر ہے۔ اب آپ ادھر آ جائیے، یہ بیوی ہیں حضرت اسحاق علیہ السلام کی، ان بیوی کے سامنے ٹھیک قبر کس کی تھی؟ حضرت سارہ کی، جہاں پہ آپ سلام پیش کر کے آئے۔ تو ایسے آپ چلیں، دیکھیے ابراہیم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ حضرت سارہ، وہاں سے آپ ادھر آئے، ابراہیم علیہ السلام کے صاحبزادے حضرت اسحاق علیہ السلام، اور ان کے ٹھیک سامنے کیا ہے؟ حضرت رفقہ علیہ السلام۔ یہی منظرنامہ اندر موجود ہے، یعنی ان کے سامنے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام اور ان کے سامنے ہیں حضرت لیا، تو یہ لائن ہو جاتی ہے مردوں کی اور یہ لائن ہو جاتی ہے عورتوں کی۔ یہ اسحاق علیہ السلام، آگے ابراہیم علیہ السلام، ان کے آگے حضرت یعقوب علیہ السلام، ادھر حضرت رفقہ، ان کے آگے حضرت سارہ، اور ان کے آگے حضرت لیا۔ اس ترتیب کے ساتھ میں یہ قبریں یہاں پر بنی ہوئی ہیں۔